गोइंग IMF का रिव्यू चल रहा था, जो नई डिमांड्स उसके नतीजे में सामने पेश आई हैं। अब फिलहाल IMF तो बड़ा खुश है, वो बड़े इम्प्रेस्ड हैं हमसे, जिनके माँ बाप अल्लाह करे हयात है, 1 या 2 कमाने वाला है। उनके घर 3 वक्त की सादी रोटी चटनी के साथ खाना खाना इस वक्त मुश्किल है बहुत। जब और इंडस्ट्रियां बंद हो चुकी होंगी और कारखाने बंद हो चुके होंगे और ज्यादा लोग नौकरियों से बाहर हो जाएंगे तो टैक्स का जमा होना तो कम हो जाएगा। मार्च के बाद क्या होगा? लोगों की परेशानियों में मजीद इजाफा होगा। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ यास्मीन आफ्ताब अली, प्रोग्राम यास्मीन की बैठक के साथ अपने घर की बैठक से। आज जो हम बात करेंगे वो जो ऑनगोइंग IMF का रिव्यू चल रहा था और जो नई डिमांड्स उसके नतीजे में सामने पेश आई हैं, और थोड़ा सा हम देखेंगे कि इसका आम लोगों के ऊपर, आप लोगों पे, मुझ पे क्या असर होगा। IMF के लिए उनके एग्रीमेंट के मुताबिक हुकूमत ने रकूम तो जमा कर ली, मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेशंस के ज़रिए। बिजली के नर्ख बढ़ गए, डीज़ल और पेट्रोल बढ़ गया, और ज़ाहिर है डीज़ल, पेट्रोल और बिजली तीनों चीज़ों के बढ़ने से जो आपका प्रोडक्ट प्राइस है, हर चीज़ वो बढ़ गई, तो महंगाई बेहद हो गई। मुख्तलिफ टैक्स अलहदा लगाए गए, खाने पीने की अशिया खसूसन लोगों की इस्तात से बाहर हो गई और बेहद हर चीज़ महंगी हो चुकी है। अब फ़िलहाल IMF तो बड़ा खुश है, वो बड़े इम्प्रेस्ड हैं हमसे। जो टारगेट उन्होंने दिया था उसको हमने अचीव कर लिया, लेकिन जो रिव्यू है अगला वो 2024 के मार्च के महीने में आएगा। इस वक्त जो खबर आई है वो ये है कि IMF ने कहा है कि अब रिटेल पे, यानी जो दुकानों में माल मिलता है, रिटेल प्रोडक्ट्स, इसके अलावा रियल एस्टेट पे, जो ज़मीन, मकान, एग्रीकल्चरल लैंड, कोई भी इस तरह की जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त के ऊपर टैक्स लगता है, उसके ऊपर, और इसके अलावा जो ज़राअत है, यानी जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है, उसके ऊपर जो टैक्स है वो बहुत बढ़ाया जाए। और खैर एग्रीकल्चरल टैक्स के ऊपर तो यहाँ भी लोग बात करते रहे हैं, लेकिन चूँकि हमारे यहाँ बहुत सारे एग्रीकल्चरिस्ट, बड़े बड़े ज़मींदार पार्लियामेंट में भी बैठे हैं, शुगर माफिया पार्लियामेंट में भी बैठा है, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो वैसे भी होनी चाहिए असूली तौर पे, तो वो नहीं होती रहीं। लेकिन सिचुएशन क्या है? LCs हनूज़ बंद हैं, यानी मुल्क से एक्सपोर्ट का मामला बड़ी हद तक रुका हुआ है। हमारे जो फॉरेन रिजर्व्स अक्टूबर में 12,600 USD बिलियन थे, वो इस साल सितंबर में 13,016.80 US मिलियन डॉलर थे। तो यानी कि हमारा जो फॉरेन हमारे पास रिज़र्व है वो गिरा है। अब इसके अलावा जो एक बड़ी तकलीफ़देह और तशवीशनाक बात है वो ये है कि पाकिस्तान इस वक्त वो मुल्क है जो एशिया में जिसका इंटरेस्ट रेट सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा पाकिस्तान में एक फाइनेंसिंग क्राइसिस दरपेश है। कोई अफोर्डेबल लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग, आप कोई नया प्रोजेक्ट लगाना चाहें, आप कोई हाउसिंग का काम करना चाहें, आप किसी किस्म का कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहें, SME करना चाहें या एक्सपोर्ट करना चाहें, वो इस वक्त मुमकिन नहीं है, सब कुछ बंद है। तो एक तरह से अगर हम देखें या कहें तो हमारा कहना बजा होगा कि पाकिस्तान की मईशत इस वक्त शदीद तबाही से दो चार है। अब 2 किस्म की पॉलिसियां होती हैं, एक फिस्कल पॉलिसी, दूसरी मॉनेटरी पॉलिसी। मॉनेटरी पॉलिसी वो है जो स्टेट बैंक उसको गवर्न करता है, कितना पैसा छपना है, किस इंटरेस्ट पे इकोनॉमी में डाला जाना है। फिस्कल जो हमारे पास इकोनॉमी है वो हुकूमत डिटर्मिन करती है किस चीज़ पर कितना टैक्स लगना है, इसके अलावा किस मद में क्या चीज़ इन्वेस्ट करनी है। अब चूँकि ये दोनों पॉलिसियाँ रिग्रेसिव हैं, रिग्रेसिव क्यों हैं? जितना आप टैक्स मुख्तलिफ इदारों पे, मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स पे
ہر کام پہ بڑھاتے چلے جائیں گے تو جو سروس اور پروڈکشن کا کاسٹ ہے وہ بہت اوپر چلا جائے گا. اور جب ایسا ہوگا تو اس صورت میں مسئلہ یہ ہوگا کہ اکانومی آپ کی ٹھپ ہوگی, لوگوں کی قوت استطاعت ختم ہو جائے گی یا بہت کم ہو جائے گی. بازار میں بکنے والی اشیاء صرف لوگ مجبوراً وہ لیں گے کہ جو لوگوں کی مجبوری ہے. مثال کے طور پہ مجھے چند دن پہلے پتہ چلا کہ اب جو گھی ہے, پہلے ہم ٹنز میں آتا تھا, پھر پیکٹس میں آنا شروع ہوا, کلو کا پیکٹ ہے, پھر اب کسی نے مجھے بتایا کہ جی آدھا کلو پیکٹ کے علاوہ پاؤ کے پیکٹ میں بھی جو آئل یا گھی ہے وہ آ رہا ہے, کیونکہ لوگ اکٹھے خرید نہیں سکتے ایک وقت میں. تو اب وہ ڈینومینیشن فیکٹر جو پروڈیوس بک رہی ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. اور اگر آپ جتنا ٹیکس اکانومی سے کھینچیں گے, انکم ٹیکس بھی کٹ رہا ہے لوگوں کا ایٹ سورس, جہاں پہ وہ جو بھی کماتے ہیں, پھر اس کے بعد چیزوں کے اوپر ٹیکسز لگ گئے, تو یہ دونوں پالیسیاں مل کر جس کو ہم کہتے ہیں کہ ریگریسو, کہ معیشت کو, نوکریوں کو, پروڈکشن کو پیچھے دھکیلتی ہیں. اور پیچھے جب دھکیلتی ہیں تو نوکریاں جاتی ہیں, پروڈکشن ٹھپ ہوتی ہے. یہاں جہاں میری رہائش ہے, ہر جگہ ہر محلے میں دکانیں ہیں جہاں آپ کو باہر نہیں نکلنا پڑتا, روزمرہ کی اشیاء آپ کو مل جاتی ہیں. قریب کوئی 3 ہفتہ پہلے میں اپنی والدہ کے لیے میں نے کارن فلیکس کا سادہ لوکل فوجی کا ڈبہ منگوایا, تو میں نے ریئلائز کیا کہ وہ اسٹیل تھا, فریش نہیں تھا. میں بڑی پریشان ہوئی ہے, وہاں دکان سے میرا ریگولر سامان آتا ہے, تو میں نے ان سے گلا کرایا. میں نے کہا جی دیکھیے آپ اب مطلب صحیح سامان نہیں بیچ رہے, فریش نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ میم پہلے جب 2 ہفتے میں 30 ڈبہ بکتا تھا, 1 مہینے میں 3 ڈبے سے زیادہ نہیں بکتے, کیونکہ ہر شخص نے غیر ضروری آئٹم کو کٹ بیک کیا ہے. کوئی شخص 1 پیسہ بھی فالتو, دیکھیے ہم تو کارن فلیکس کی بات کر رہے ہیں, آپ نارمل لوگوں کے گھروں میں جائیں جن کے 3-4 بچے ہیں, جن کے ماں باپ اللہ کرے حیات ہیں, 1 یا 2 کمانے والا ہے, ان کے گھر 3 وقت کی سادی روٹی چٹنی کے ساتھ کھانا کھانا اس وقت مشکل ہے بہت. تو کجا کہ ہم, یہ تو بہت لگژریس آئٹمس میں شمار ہو جاتا ہے. اور جو نیگیٹو اثر ہے اس کا یہ آگے بڑھتا چلا جائے گا. سوال میرا یہ ہے پالیسی میکر سے کہ جب اتنی معیشت پہ نیگیٹو ایفیکٹ آیا ہے, جب مارچ میں ریویو آئے گا, جب اور انڈسٹریاں بند ہو چکی ہوں گی, اور کارخانے بند ہو چکے ہوں گے, اور زیادہ لوگ نوکریوں سے باہر ہو جائیں گے, تو ٹیکس کا جمع ہونا تو کم ہو جائے گا. جو چیزیں بکتی ہیں جب وہ بکیں گی نہیں, کہ کنزیومر کے پاس خریدنے کی اوقات نہیں رہی, تو ٹیکسیشن کیسے جائے گا سرکار کو؟ پھر جو بقایا کچھ سیکٹرز رہ گئے ہیں ہم اس کو بھی ٹیکس کر رہے ہیں. اچھا دیکھیے باہر کے ممالک میں جب یہ ٹیکسیشنز وغیرہ ہوتے ہیں تو وہاں سوشل ریلیف اسکیمز ہوتی ہیں. کوئی شخص اگر ایک بیسک پاورٹی لیول سے نیچے چلا گیا ہے تو حکومت اس کی فیملی کو سپورٹ کرتی ہے, ان کو ایک بیسک لیونگ کے پیسے ملتے ہیں, بنیادی کھانے پینے کی رقم ادا ہوتی ہے. اچھا پھر اس کے علاوہ تعلیم کا آپ دیکھیں, میں کتنے لوگوں کو ارد گرد دیکھتی ہوں جنہوں نے بچوں کو جو ایک نارمل سے اسکول میں پڑھا رہے تھے انہوں نے مدرسوں میں ڈالا ہے. 2 یا 3 بچے ہیں, وہ ان کی کفالت نہیں کر پا رہے, ان کی تعلیم کا خرچ نہیں اٹھا پا رہے. مارچ کے بعد کیا ہوگا؟ لوگوں کی پریشانیوں میں مزید اضافہ ہوگا, اور جو اور سیکٹرز رہ گئے ہیں وہ اور بری طرح اثر انداز ہوں گے. اللہ اس ملک پہ رحم کرے. آج کے لیے اتنا ہی.
इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में दोबारा मुलाकात होगी। प्रोग्राम आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डालना ना भूलें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी भी मौजू पे आवाज़ उठाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख भेज सकते हैं, हम इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। खुदा हाफिज़।